33 मजदूर एक माइन में काम कर रहे थे जिसकी गहराई दुनिया की सबसे ऊंची इमारत से भी ज्यादा थी और इस माइन में आने और जाने का सिर्फ एक ही रास्ता था। और ये मजदूर माइन के बिल्कुल निचले हिस्से में काम कर रहे थे जहां दर्जा हरारत भी ज्यादा था और ऑक्सीजन भी बहुत कम थी। मजदूर नॉर्मल रूटीन में काम कर रहे थे कि अचानक एक बड़ा धमाका होता है जिसने इन 33 मजदूरों की जिंदगी को बदल के रख दिया। 5 अगस्त 2010 का दिन था। चिली के आटाकामा डेजर्ट के बीचों बीच सोने और कॉपर की कान में काम जारी था। ये माइन सान होसे के नाम से जानी जाती थी जिसे एक प्राइवेट कंपनी चला रही थी। ये माइन तकरीबन 120 साल पुरानी थी और हर साल 30 से 40 मजदूर इसमें अपनी जानें खो बैठते थे। इस दिन भी माइन के अंदर 33 मजदूर मौजूद थे। अचानक माइन के अंदर एक शदीद दरार पड़ी और एक बहुत बड़ा पत्थर माइन के रास्ते पर आन गिरा। ये पत्थर इतना बड़ा था इसने माइन का वाहिद रास्ता बंद कर दिया। इस पत्थर को हटाना किसी भी सूरत मुमकिन नहीं था। हादसे में कोई मजदूर जख्मी नहीं हुआ लेकिन वो तमाम 33 मजदूर 2300 फीट नीचे कैद हो चुके थे, यानी एक जिंदा कब्र बन गई थी। ना वहां वापस आने का रास्ता और ना इसके अंदर जाने का रास्ता था। उनके पास खाने पीने का सामान भी महदूद था और मुनासिब ऑक्सीजन भी नहीं थी। यूं लगता था जैसे ये सारे मजदूर जिंदा दफन हो चुके हों। ये हादसा दोपहर के 2 बजे हुआ और इस हादसे में जो धमाका हुआ वो इतना शदीद था कि माइन के जो इर्द गिर्द के इलाके हैं वहां ऐसा लग रहा था जैसे जलजला आ रहा। खबर पूरी चिल्ली में जंगल की आग की तरह फैल गई। माइनिंग कंपनी ने फौरन इमरजेंसी अलर्ट जारी किया लेकिन साथ ही ये भी कहा कि माइन बहुत पुरानी और कमजोर है और अंदर जाना खुदकुशी के बराबर है। इसी वजह से कंपनी ने रेस्क्यू ऑपरेशन से इनकार कर दिया। वहां एक रिटायर्ड माइनर जोन्स मौजूद था जिसका बेटा एलेक्स इन मजदूरों में शामिल था। अपने बेटे को बचाने के लिए जोन्स ने अपनी जान को खतरे में डालने का फैसला किया। जब वो गाड़ी के जरिए माइन के अंदर दाखिल हुआ तो उसने देखा हर तरफ दरारें हैं और पत्थर मुसलसल गिर रहे हैं। आगे जाकर इसका रास्ता एक मेगा स्टोन ने रोक लिया। ये पत्थर डाइबराइट का था जो ग्रेनाइट से भी 2 गुना ज्यादा ताकतवर होता है। इसका वजन तकरीबन 7 लाख टन था, यानी बुर्ज खलीफा के वजन से भी ज्यादा। ये वाजे हो चुका था कि इस पत्थर को ना काटा जा सकता है ना हटाया जा सकता है। जोन्स को मालूम था कि माइन में एक वेंटिलेशन टनल भी है जो सीधा नीचे तक जाती है, लेकिन बदकिस्मती से एक और जोरदार धमाके ने इस वेंटिलेशन शाफ्ट को भी तबाह कर दी। अब इंसानों के जरिए माइन में दाखिल होना नामुमकिन हो चुका था। 24 घंटे गुजर चुके थे। मामला इतना संगीन हो गया कि चिली की हुकूमत को मुदाखलत करना पड़ी। माइनिंग मिनिस्टर लार्नेस खुद मौका पर पहुंचे और हाई स्पीड ड्रिलिंग मशीन मंगवाई गई। फैसला हुआ कि 6 इंच के सुराख किए जाएंगे और कैमरों के जरिए मजदूरों को तलाश किया जाएगा। लेकिन मसला ये था कि जमीन के अंदर सख्त चट्टानें ड्रिल को अपनी सिमत बदलने पर मजबूर कर देती हैं, यानी 2300 फीट नीचे निशाना लगाना ऐसा था जैसे 2000 फीट दूर से बास्केटबॉल को फेंकना। कई दिनों की नाकामी के बाद जब आखिरी बार ड्रिल की गई तो अचानक पाइप के अंदर से किसी के हथौड़े मारने जैसी आवाज आई। जब पाइप बाहर निकाला गया तो इस पर सुर्ख रंग लगा था और एक कागज चिपका था और उस कागज में लिखा हुआ था, हम रेफरीज में हैं और हम सब जिंदा हैं। ये पढ़कर वहां मौजूद हर शख्स रो पड़ा। लेकिन सवाल अब भी बाकी था, सिर्फ 3 दिन के खाने पर ये लोग 17 दिन कैसे जिंदा रहे, महदूद ऑक्सीजन में सांस कैसे ली और 69 दिन बाद इन सबको जिंदा कैसे निकाला गया। ये दुनिया की तारीख में पहली बार हुआ कि किसी माइन के मुकम्मल कोलैप्स होने के बाद 33 मजदूर जमीन से 2300 फीट नीचे जिंदा फंस गए हो। कई दिनों की मुसलसल कोशिशों के बाद चिल्ली की हुकूमत इन मजदूरों को ढूंढने में कामयाब हो गई, लेकिन अब मसला ये था कि इन्हें बाहर कैसे निकाला जाए और इससे भी ज्यादा अहम सवाल, इन्हें जमीन के अंदर जिंदा कैसे रखा जाए। 17 दिन की मुसलसल ड्रिलिंग के बाद बिलाखिर मजदूरों की लोकेशन कंफर्म हो गई। अब बारी थी 6 इंच के सुराख में सीसीटीवी कैमरा और फोन लाइन लगाने की। जमीन के ऊपर मौजूद लोग बेताबी से इंतजार कर रहे कि कई दिन बाद अपने प्यारों का चेहरा देख सके। कैमरे में नजर आने वाला मंजर दिल दहला देने वाला था। शदीद गर्मी और नमी की वजह से
زیادہ تر مزدور ننگے سینے بیٹھے تھے، کئی لوگ بھوک سے نڈال ہو چکے تھے، لیکن جب فون پر بات ہوئی تو ان کی خوشی کی کوئی حد نہ تھی۔ زمین کی تاریک گہرائیوں میں ان سب نے چلی کا قومی ترانہ ایک آواز ہو کر گایا۔ ان مزدوروں کے لیڈ سپروائزر لوئس آزر نے بتایا، جیسے ہی مائن گری انہوں نے تمام مزدوروں کو اکٹھا کیا اور فوراً ریفریج میں لے آئے، جو کہ ایک محفوظ کمرہ ہوتا ہے۔ ریفریج میں صرف 3 دن کا کھانا موجود تھا، اسی لیے پہلے دن سے ہی کھانے کی سخت راشننگ شروع کر دی گئی۔ ہر مزدور کو صرف 1 گھونٹ دودھ اور 1 چمچ ٹونا مچھلی، وہ بھی روز نہیں بلکہ ایک دن چھوڑ کر۔ اس کے باوجود یہ کھانا صرف 14 دن ہی چل سکا۔ لوئس نے بتایا کہ پچھلے 3 دن سے نہ انہوں نے کچھ کھایا ہے نہ پیا ہے، یعنی اب ہر گزرتا لمحہ موت کے قریب لا رہا تھا۔ اب زمین کے اوپر موجود ریسکیو ٹیم کے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ کسی بھی صورت 2300 فٹ نیچے کھانا اور پانی پہنچایا جائے۔ لیکن مسئلہ صرف یہ نہیں تھا، 17 دن بھوکے رہنے کے بعد اگر اچانک عام کھانا دے دیا جاتا تو ہارٹ اٹیک سے مزدوروں کی موت ہو سکتی تھی۔ اسی لیے چلی کی حکومت نے نیوٹریشن ایکسپرٹ سے رابطہ کیا۔ ڈاکٹرز نے ایک خصوصی مائع غذا تیار کروائی جس میں کاربوہائیڈریٹس، گلوکوز، ضروری منرلز انتہائی متوازن مقدار میں شامل تھے۔ یہ خوراک پائپ کے ذریعے آہستہ آہستہ نیچے بھیجی گئی۔ جب مزدوروں کی جان میں جان آئی تو انہیں اپنے گھر والوں سے ویڈیو کال پر بات بھی کروائی گئی۔ اب اگلا مسئلہ یہ تھا کہ ان مزدوروں کو زمین کے اوپر واپس کیسے لایا جائے۔ ڈاکٹرز کے مطابق 69 دنوں تک سورج کی روشنی نہ ملنے سے انہیں فنگل انفیکشن کا شدید خطرہ تھا۔ فیصلہ ہوا ایک ایسا سوراخ کیا جائے جس میں سے انسان کو اوپر کھینچا جا سکے، لیکن یہ 6 انچ کا سوراخ نہیں بلکہ 21 انچ چوڑا اور 2300 فٹ گہرا ہونا تھا۔ اندازہ لگایا گیا کہ یہ سوراخ کرنے میں تقریباً 3 ماہ لگ سکتے ہیں۔ وقت کم تھا، اس لیے بھاری ڈرلنگ رگز فوراً منگوا لی گئی۔ مائننگ منسٹر نے اندازہ لگایا کہ ایک مزدور کو اوپر لانے میں تقریباً 1 گھنٹہ لگے گا۔ اس دوران دم گھٹنے کا بھی خطرہ تھا، اسی لیے چلی کی حکومت نے ناسا سے رابطہ کیا۔ ناسا کے ماہرین نے ایک خاص ریسکیو کیپسول ڈیزائن کیا جو سوراخ کے سائز کے برابر ہو، جس میں آکسیجن سلنڈر بھی موجود ہو۔ اگر راستے میں رک جائے تو مزدور محفوظ رہے۔ ناسا نے بتایا کہ کیپسول کی تیاری میں تقریباً 2 ماہ لگیں گے۔ ڈرلنگ کے دوران ہائیڈرولک پائپس لیک ہو گئے، ڈرل کے پرزے سوراخ میں پھنس گئے، کام کئی بار رک گیا۔ تب فیصلہ ہوا کہ پلان بی تیار کرنا چاہیے۔ ایک نئی ہیمر ڈرلنگ ٹیکنالوجی لائی گئی جو سخت چٹانوں کو ریت کی طرح توڑ سکتی تھی۔ کئی دنوں کی محنت کے بعد پھنسا ہوا لوہا بھی نکال لیا گیا اور ڈرلنگ دوبارہ شروع ہو گئی۔ 65 دن گزر چکے تھے۔ بالآخر پلان بی کی ڈرل نے پورا 2300 فٹ کا سوراخ مکمل کر لیا۔ زمین کے اوپر اور زمین کے نیچے جشن منایا گیا۔ اب ریسکیو کا مرحلہ شروع ہوا۔ تاریخ ساز ریسکیو 16 اکتوبر کی صبح 6 بجے پہلا مزدور کیپسول کے ذریعے زمین کے اوپر آیا۔ ایک کے بعد ایک تمام 33 مزدور محفوظ باہر نکال لیے گئے۔ یہ وہ یادگار تصویر ہے جو زمین سے نکلتے وقت لی گئی اور ریفریج میں بھی یہ الفاظ لکھے ہیں: ہم 33 زندہ تھے۔ یہ ہیں ان مزدوروں کی حقیقی تصاویر جنہوں نے 69 دن سان خوسے مائن میں زندہ دفن ہو کر گزارے۔ اس واقعے کے بعد سان خوسے مائن کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا۔